हम सजा कर आयत कुरान निकले हैं, नबी पर मरने मिटने का लिए अरमान निकले हैं। जमाना कर तुला है जान लेने पर तो क्या डर है, हथेली पर सजा कर हम भी अपनी जान निकले हैं। अयुमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासी अजमईन। अलगर्ज के जान भी हुजूर के सदक़े में है, ईमान भी हुजूर के सदक़े में है, मकान भी हुजूर के सदक़े में है, जहान भी हुजूर। जब जिन्होंने इश्क की तासीर लिखते हैं, हर एक अच्छाई को इस्लाम की जागीर लिखते हैं। ज़मीं वालों हमारे खत का अंदाजा नहीं तुमको, फलक से खून पर हम नारे तकबीर लिखते हैं। ज़मीं वालों हमारे खत का अंदाजा नहीं तुमको। बहुत अच्छा माशाअल्लाह। मोहब्बत से दोनों हाथों को उठाकर कह दे, हम पे ये एहसान कर दिया जाए, हमें मदीने का मेहमान कर दिया जाए। नबी के दीन को सर की अगर जरूरत हो तो मेरे नाम का ऐलान कर दिया जाए। नबी के दीन को सर की अगर जरूरत हो। ईमानदारी से बोलिएगा, 5 लोग बोलते हैं तो सुनने वाला कोई नहीं। आप अगर बोलेंगे इस अंदाज से बोलिए, अगल बगल में अगर वहाबी की बची खुची औलाद हो तो खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाए। एक बात और बता दे रहा हूँ, लॉकडाउन आपने देखा है, जब ट्रेन बंद हो तो मुसाफिर को परेशानी, जब घर बंद हो तो मकान वाले को परेशानी, गाड़ी बंद हो तो सफ़र करने वाले को परेशानी, दर्जी की दुकान बंद हो कपड़ा सिलाने वाले को परेशानी। सिर्फ बंद में इतनी परेशानी है तो पूरे देवबंद में कितनी परेशानी होगी। हाँ, मोहब्बत से दोनों हाथों को उठाइएगा ईमानदारी के साथ। कफील अंबर देखे ना देखे, हुजूर हम सबको जरूर देख रहे हैं। दोनों हाथों को उठाकर नारे तकबीर, नारे रिसालत, मज़हब इस्लाम, पैगंबर इस्लाम। अभी भी कुछ लोग हाथ नहीं उठा रहे, उसे कोहनी मारिए कि किसी के बाप के नाम पर नहीं, रसूल पाक के नाम पर हाथ को उठा रहे हैं। मोहब्बत से आप लोग सब मिल करके मोहब्बत से नारे तकबीर, नारे रिसालत, मज़हब इस्लाम, पैगंबर इस्लाम, अज़मत इस्लाम, शौकत इस्लाम, वालामा अहले सुन्नत। इसकी मोहब्बत, इसकी मोहब्बत, इसकी मोहब्बत, इसकी मोहब्बत। बस्ती बस्ती करिया करिया, इनका सूरज फैज़ का दरिया। सरकार मेरे दिल में मोहब्बत है आपकी, सरकार मेरे दिल में मोहब्बत है आपकी, सरकार मेरे दिल पे इनायत है आपकी, सरकार मेरे दिल में मोहब्बत है आपकी, सरकार मेरे दिल पे इनायत है आपकी। सरकार आज घर मेरे तशरीफ़ लाइए, सरकार आज घर मेरे दावत है आपकी, सरकार मेरे दिल में मोहब्बत है आपकी, सरकार मेरे दिल पे इनायत है आपकी। सरकार आज घर मेरे तशरीफ़ लाइए, सरकार आज घर मेरे दावत है आपकी। सरकार वो मिले तो कदम चूम लूं उसके, सरकार जिसकी आंखों में सूरत है आपकी। सरकार मैं बुरा हूं बहुत ही बुरा, मगर सरकार बख्शवाना तो आदत है आपकी। सरकार मैं बुरा हूं बहुत ही बुरा, मगर सरकार मैं बुरा हूं बहुत ही बुरा, मगर सरकार बख्शवाना तो आदत है आपकी। सरकार पुल से रात पे तशरीफ लाइए, सरकार लाज रखिए ये उम्मत है आपकी। सरकार पुल से रात पे तशरीफ लाइए, सरकार लाज रखिए ये उम्मत है आपकी। सरकार जान क्यों न लुटाऊं मैं आप पर, सरकार मेरी जान अमानत है आपकी। सरकार जान क्यों न लुटाऊं मैं आप पर, दुनिया की सारी आराइशें, दुनिया की सारी ज़ेबाइशें हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम के सदक़े में है। जिसने हुजूर से मोहब्बत की वो कायनात का सबसे अजीम इंसान बन करके औजे सरैया पर चमका है। अल्लाह फरमाता है, कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालुन इख्तरफ्तमुहा व तिजारतुन तखशौना कसादहा व मसाकिनु तरदौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूली व जिहादिन फी सबीली फतरब्बसू
تربصوا حتى یأتی اللہ بامری واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ ایک مقام پر اللہ فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ یغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم۔ حدیث میں حضور فرماتے ہیں، میرے امام فرماتے ہیں، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے۔ میرے امام فرماتے ہیں کرنی بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی، جس نے حضور سے محبت کی ذرہ تھا آفتاب بن کر کے چمکا، جس نے حضور سے محبت کی زمین تھا آسمان بن کر کے چمکا، جس نے حضور کی محبت کی اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی، بے زر تھا ابو ذر بن کر کے چمکا، بے داد تھا دنیا میں مقداد بن کر کے چمکا، جس کی کوئی حیثیت نہیں تھی، بے زر تھا ابو ذر بن کر کے چمکا، بے داد تھا مقداد بن کر کے چمکا، جس نے حضور سے محبت کی۔ کیسی محبت کی؟ حضرت خبیب سولی پر چڑھ کر کے مسکرا رہے ہیں۔ کسی نے پوچھا خبیب مسکراتے کیوں ہو؟ کہا حضور کے عشق کا صلہ ہے کہ میں سولی پر چڑھ رہا ہوں۔ حضرت بلال کی پیٹھ پر اور پیٹ پر گرم پتھر رکھے ہوئے ہیں، کہا بلال کیوں مسکرا رہے ہو؟ کہا حضور کی محبت کی وجہ سے سزا دی جا رہی ہے۔ کسی نے حضرت ابو ذر غفاری سے پوچھا پیٹھ میں رسی باندھی ہوئی ہے، کہا ابو ذر کیوں مسکرا رہے ہو؟ کہا حضور کے عشق میں یہ سزا دی جا رہی ہے۔ اسلام کی پہلی شہیدہ حضرت سمیہ کے پیٹھ میں چوڑا ڈال دیا گیا۔ پوچھا سمیہ کیوں مسکرا رہی ہو؟ تم تو عورت ہو۔ کہا کہ عورت ضرور ہوں مگر حضور کی غلام ہوں، حضور کی محبت ہوں۔ احد کے بعد ایک عورت تھی جس کے سر سے اس کے باپ کا سایہ اٹھ گیا، اس کی ماں کا سایہ، اس کے بھائی کا سایہ اٹھ گیا، اس کے شوہر کا سایہ اٹھ گیا۔ دوڑتی ہوئی جاتی ہے اور آ کر کے حضور کو دیکھ کر کے کہتی ہے یا رسول اللہ کل مصیبت بعدک جلل، اے اللہ کے رسول آپ سلامت ہے تو کائنات کا ہر غم ہلکا ہے۔ میرے امام نے یہی تعلیم دی ہے، کروں تیرے نام پہ جاں فدا، دو جہاں نہیں بس ایک جاں نہیں دو جہاں فدا، تو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا۔ تو اس خیال اور اس فکر کے ساتھ ہم بیٹھے ہوئے ہیں۔ علامہ سلمان اظہری کی آمد ہوگی، یقیناً تاج الشریعہ جامعہ تاج الشریعہ نے جو تاریخ رکھی ہے، یہ بنگال کی تاریخ ہمیشہ چاندی کے قلم سے سونے کی تختی پر لکھی جائے گی۔ یہاں کے علماء کرام جو تشریف لاتے ہیں، یہ مسکراتے ہوئے چہرے آپ تک آ رہے ہیں۔ آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آج دنیا پیسہ دے کر کے، لیڈر دے کر کے، بس بھیج کر کے بلاتی ہے، پھر بھی اتنے لوگ نہیں آتے ہیں۔ ایک حضور کے غلام کے غلام کے غلام کو دیکھنے کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں۔ یہ بتا رہا ہے کہ ہم گنہگار ضرور ہیں مگر غدار نہیں ہیں حضور کے، الحمدللہ۔ آئیے محبتوں کی اس پاکیزہ آواز میں، محبتوں کے اس پاکیزہ چھتر چھایا میں آپ ہندوستان کی باکمال آوازوں کو سنیں گے۔ اس سے پہلے ایک اور قیمتی آواز جناب ارشاد عالم معطر دیناج پوری سے التماس کر رہا ہوں کہ تشریف لائے۔ محبتوں کے ساتھ پورا مجمع دل لگائیے اور بلند آواز سے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے ایک صدا لگائیے لبیک یا رسول اللہ کی۔ اس انداز سے لگائیے گا، یہ سوچ کر کے لگائیے گا کہ یا رسول اللہ بس وہی نعرہ لگائے گا جس کو اپنے گھر سے زیادہ حضور کے گھر سے محبت ہے، جس کو اپنی جان سے زیادہ حضور کی جان سے محبت ہے، جس کو اپنی اولاد سے زیادہ حضور کی اولاد سے محبت ہے۔ دونوں ہاتھوں کو اٹھائیں محبت سے، یہاں سے وہاں تک جتنے، دونوں ہاتھوں کو اٹھائیے، اٹھا دیں محبت سے، اللہ سلامت رکھے۔ جتنے لوگ اٹھا رہے ہیں یا رسول اللہ سب کو مدینہ کی زیارت نصیب کروا دے۔ آپ محبت سے نعرہ لگائیے لبیک یا رسول اللہ، اور ذرا محبت سے لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔